ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सरबीन। ये प्रोग्राम आप हर रोज रात 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर सुन सकते हैं। जुमेरात 15 मई के सरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। इसराइल ने जंग से तबाहाल गजा में बड़े पैमाने पर शहरियों के इनखला के अहकामात जारी कर दिए। ताज़ा कार्रवाई में 40 से ज़ायद फलस्तीनी हलाक। Over a 24-hour period, Israel intensified its strikes in Gaza, hitting 2 hospitals as well as Jabalia in the north. Israel says it was conducting strikes against Hamas fighters and infrastructure. दोहा में सजे ऊंटों, साइबर ट्रक्स और जेट तैयारों से ट्रंप का शाहाना इस्तकबाल और 96 अरब डॉलर के तारीखी मुआहदे। मैं नहीं चाहता कि आप इंडिया में आईफोन बनाएं। सदर ट्रंप की एप्पल के CEO को तंबीह। My friend, I treated you very good. You're coming in with $500 billion, but now I hear you're building all over India. I don't want you building in India. You can build in India if you want to take care of India, because India is one of the highest tariff nations in the world. It's very hard to sell into India. रूस का कहना है कि सदर पुतिन इस्तांबुल में होने वाले अमन मुज़ाकरात में शिरकत नहीं करेंगे। भारतीय अरबपति मुकेश अंबानी की दोहा में सदर डोनाल्ड ट्रंप और अमीर कतर से मुलाकात। आपने इंडिया से 1971 का बदला ले लिया। वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ का पसरूर छावनी में फौजी जवानों और अफसरान से खिताब। It is called unthinkable victory. और ये अल्लाह ताला ने मेरी नज़र में उसको आप किसी और तरीके भी से ले सकते हैं, although in a different context, लेकिन 1971 की जंग में हिंदुस्तान से आपने इस जंग में बदला ले लिया। इंडियन वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि पाकिस्तान के जोहरी हथियारों को बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी की निगरानी में लिया जाना चाहिए। आज श्रीनगर की धरती से मैं पूरी दुनिया के सामने यह सवाल उठाना चाहता हूं कि क्या ऐसे गैर जिम्मेदार और रोग नेशन के हाथों में परमाणु हथियार सुरक्षित हैं? और जानिए ब्राह्मोस मिसाइल क्या है और इसे रोकना कितना मुश्किल है। ब्राह्मोस एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जिसे जमीन, समंदर या फिजा से फायर किया जा सकता है। ये इंडिया और रूस के मुश्तरका इदारे ब्राह्मोस एरोस्पेस का तैयार करदा हथियार है। ये भी जानिए कि हालिया पाक भारत कशीदगी में इसराइल ने खुलकर इंडिया का साथ क्यों दिया। जब इंडिया और पाकिस्तान के एक दूसरे के इलाकों पर मिसाइलों और ड्रोन से हमले कर रहे थे, उस वक्त इसराइल वाहिद मुल्क था जो खुलकर भारत की हिमायत में खड़ा था। मजीद ये कि बरतानवी हुकूमत का नया इमिग्रेशन प्लान क्या है। I believe we need to reduce immigration significantly. बरतानी वज़ीर आज़म केयर स्टारमर और उनकी लेबर पार्टी ने हाल ही में बरतानिया में इमिग्रेशन से मुतालिक एक वाइट पेपर इशू किया है, जिसका मकसद बरतानिया में काम के सिलसिले में आने वाले लोगों की तादाद में कमी करना है। देखिए जंगली चिंपैंजियों का अपने जख्मों का इलाज, फितरी फर्स्ट एड का हैरान कुन मुजाहरा। ये नौजवान चिंपैंजी एक बहुत बारीक मगर हैरत अंगेज काम कर रहा है। वो पौधे के कुछ हिस्सों को चबाकर अपने जख्म पर लगा रहा है। और जानिए उस छक्के के बारे में जिसने पाकिस्तान और इंडिया की जंग टाल दी थी। नवंबर 1986 से फरवरी 1987 तक पाकिस्तान इंडिया की जानिब से हमले का सख्त खतरा महसूस कर रहा था। ऐसे में पाकिस्तान के फौजी सरबराह जनरल ज़िया-उल हक की टेस्ट मैच देखने के लिए अचानक दिल्ली आमद। इंडियन वज़ीर आज़म राजीव गांधी की तरफ से बेदिली से इस्तकबाल। ज़िया की राजीव से सरगोशी। मौके के एक ऐनी गवाह के मुताबिक जिसे सुनते ही राजीव गांधी की पेशानी पसीने से तर हो गई। इसके अलावा दीगर मौज़ूआत भी आज सरबीन में शामिल रहेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। इस्लामत है
दूसरी जानिब गजा में हस्पताल ज़राए से मौसूल होने वाली इतलात के मुताबिक इस ऐलान के बाद गजा में हस्पताल ज़राए से मौसूल होने वाली इतलात के मुताबिक इसराइली फ़ज़ाइया की जानिब से गुज़िश्ता रात की गई कार्रवाइयों में 100 से ज़ायद फ़लस्तीनी हलाक हुए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली कार्रवाइयों का मरकज़ गजा की पट्टी का जनूबी इलाका था, जहाँ से कम अज़ कम 36 अफराद की मैयतों को हस्पताल में पहुँचाया गया है। Leaving large plumes of smoke rising from the hospital site. The attack killed and injured dozens of people, according to the Hamas-run Civil Defense Agency. And you can see just how deep the impact of those bombs were in this video. And here's the aftermath, which shows a damaged bus hanging inside a crater. This video was filmed in the hospital's courtyard. In total, we've counted and verified 7 craters around the hospital building, which we've mapped out here. गुज़िश्ता रात गजा की पट्टी में हुए हमलों के नतीजे में होने वाली तबाही की बहुत सी तस्वीर मीडिया इदारों को मौसूल हुई हैं। हस्पताल ज़राए और तिब्बी इमदाद फराहम करने वाले अमले के मुताबिक रवां हफ्ते के दौरान एक ही रोज़ में इसराइल की जानिब से 2 अस्पतालों को निशाना बनाया गया है। मंगल के रोज़ खान यूनस के इलाके में इसराइली तैयारों ने यूरोपियन अस्पताल पर एक ही वक्त में 6 बम गिराए, जिसके नतीजे में वहां 28 अफराद की हलाकत हुई, जबकि दर्जनों जख्मी हुए। गुज़िश्ता रात हुए हमले के बाद सामने आने वाली तस्वीर में देखा जा सकता है कि खान यूनस के इलाके में लोग अपने तबाहशुदा घरों के मलबे में बच जाने वाली अशिया तलाश कर रहे हैं। इसराइल के साबिक वज़ीर आज़म इहूद ओलमर्ट उन चंद सीनियर इसराइलियों में शामिल हैं जिन्होंने गजा में फौजी मुहिम को वुसअत देने के खिलाफ आवाज उठाई है। एक इंटरव्यू में इहूद ओलमर्ट का कहना था कि जो कुछ हो रहा है ज्यादातर इसराइली इसके खिलाफ हैं। फौज के कमांडरों की एक बड़ी तादाद फौजी ऑपरेशन में तोसी के खिलाफ है और जंग का फौरी खात्मा चाहती है। It's fine. If it is not done in coordination, it means that America prefers to look at the American interests without necessarily regarding the possible Israeli reaction. And this is a bad message to Israel. याद रहे कि ओलमर्ट इसराइल के मौजूदा वजीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू के नाक़िद हैं और उनके ख्यालात मुल्क की साख, मईशत और बैनुल-अक़वामी हैसियत पर 20 माह तवील जंग के असरात के बारे में बढ़ती हुई तशवीश की अक्कासी करते हैं। उनका ये भी कहना था कि हम अखलाकी तौर पर गजा में कहत के आगाज़ की इजाज़त नहीं दे सकते, ये बंद होना चाहिए। याद रहे कि फ्रांसीसी सदर गजा में इसराइल के इक़दामात को शर्मनाक करार दे चुके हैं, जिस पर नेतन्याहू ने पर हमास की हिमायत में खड़े होने का इल्जाम लगाया था। अक़वाम मुत्तहिदा के एक जायजे में कहा गया है कि गजा की तकरीबन 2.1 मिलियन फ़लस्तीनी आबादी कहत के संगीन खतरे से दोचार है और ग़िज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ की इंतहाई निचली सतह का सामना कर रही है। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक मुनासिब ग़िज़ाइयत से भरपूर खुराक, साफ पानी और सेहत की देखभाल तक रसाई के बगैर एक पूरी नस्ल मुस्तकिल तौर पर मुतासिर होगी। जे हुए ऊंटों की कतारें, गाड़ियों के साथ भागते हुए घोड़े, जदीद साइबर ट्रक्स और इन सब के दरमियान एक गाड़ी में सवार अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप। ये यकीनन किसी मुग़ल बादशाह की अपने महल में आमद की तफसीलात लग रही हैं, लेकिन दरअसल ये अमरीकी सदर का कतर के दारुल हुकूमत दोहा में इस्तकबाल का मंजर है। जैसे ही सदर ट्रंप का तैयारा कतरी एयर स्पेस में दाखिल हुआ तो इसके इस्तकबाल के लिए फ़ज़ा में कतरी जेट्स मौजूद थे। जब सदर ट्रंप का एयर फोर्स 1 तैयारा दोहा में लैंड हुआ तो कतरी अमीर शेख तमीम बिन हमदुसानी ने खुद उनका इस्तकबाल किया, जिसके बाद दोनों रहनुमाओं के दरमियान पुरतकल्लफ बातचीत हुई जो व्हाइट हाउस की जानिब से शेयर की गई है। ट्रंप शेख अमीरुसानी से कहते हैं कि हमारी बहुत खूबसूरत दोस्ती है। उन्होंने महल की दीवारों की जानिब देखते हुए कहा कि आपकी जगह
बहुत खूबसूरत है। तामीरात के शोबे से ताल्लुक़ रखने की वजह से मुझे यहाँ बेहतरीन मार्बल दिखाई दे रहा है। इसे आप परफेक्टिव कहते हैं। आपका मुल्क बहुत खूबसूरत है और इस्तकबाल में ऊँटों के लिए भी शुक्रिया। हमने एक तवील अरसे से ऊँट नहीं देखे थे। ख्याल रहे कि डोनाल्ड ट्रंप मशरक़ वस्ता के दौरे पर मौजूद हैं। कतर से पहले वो सऊदी अरब गए, जहाँ उन्होंने मुतअद्दिद मुआहदे किए थे। कतर में अमेरिकी सदर ने ऐलान किया है कि कतर की कौमी एयरलाइन कतर एयरवेज अमेरिकी कंपनी बोइंग से 96 अरब डॉलर्स मालियत के 210 तैयारे खरीदेगी। व्हाइट हाउस का कहना है कि इस डील के नतीजे में प्रोडक्शन के दौरान अमेरिका में हर साल 1,54,000 नौकरियां पैदा होंगी। अमेरिकी हुकाम के मुताबिक ये बोइंग 787 ड्रीम लाइन्स का आज तक का सबसे बड़ा ऑर्डर है। बोइंग 787 ड्रीम लाइन्स एक चौड़ी जिसामत का जेट है जो तवील परवाज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कतर एयरवेज और बोइंग ने इस मुआहदे की तस्दीक की है। ये ट्रंप के दौरे के दौरान बोइंग की दूसरी डील है। ये एक ऐसी कंपनी के लिए अहम समझी जा रही है जो मैन्युफैक्चरिंग और सेफ्टी मसाइल की वजह से पिछले कुछ अरसे से मुश्किलात का शिकार रही है। जनवरी 2024 में दौरान परवाज एक बोइंग तैयारे का पैनल निकल गया था, जिसके बाद कंपनी की प्रोडक्शन में ड्रामाई कमी आई थी। गुज़िश्ता एक साल के दौरान कंपनी को 10 अरब डॉलर खसारे का सामना करना पड़ा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कतर के दारुल-हुकूमत दोहा में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करते हुए कहा कि मैंने गुज़िश्ता रोज़ टिम कुक से बात की है। मैंने उन्हें कहा है कि टिम, हम आपके साथ अच्छा ताल्लुक बरकरार रखना चाहते हैं। आप $500 बिलियन की कंपनी बना रहे हैं, लेकिन अब मैंने सुना है कि आप इंडिया में ये फैक्ट्रियां लगा रहे हैं। मैं नहीं चाहता कि आप इंडिया में आईफोन बनाएं। सदर ट्रंप का मजीद कहना था कि हमने बरसों तक चीन में कायम आपकी फैक्ट्रियों को बर्दाश्त किया है। अब हम नहीं चाहते कि आप अपनी फैक्ट्रियां इंडिया में बनाएं। इंडिया अपना ख्याल खुद रख सकता है और वो ये काम बहुत अच्छे से कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि आप अब अमेरिका की जानिब वापस लौटें और अपनी फैक्ट्रियां वहां लगाएं। But I said to Tim, look, we've treated you really good. We put up with all the plants that you built in China for years. Now you got to build us. We're not interested in you building in India. India can take care of themselves. They're doing very well. We want you to build here, and they're going to be upping their production in the United States. Apple. So Apple's already in for $500 billion. अमेरिकी सदर ट्रंप का ये बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया है कि जब इंडिया और अमेरिका के दरमियान महसूलात से मुतल्लिक बातचीत जारी है। ताहम इससे कबल ये खबरें भी सामने आई थीं कि एप्पल इंडिया में अपनी पैदावारी सलाहियत बढ़ाने पर गौर कर रहा है। रूस ने कहा है कि सदर व्लादिमीर पुतिन यूक्रेन जंग पर इस्तांबुल में आज से शुरू होने वाले अमन मुज़ाकरात में शरीक नहीं होंगे। ज़राए अबलाग की रिपोर्ट्स के मुताबिक अगरचे गुज़िश्ता रोज़ इस ज़मन में पूछे गए एक सवाल के जवाब में सदर ट्रंप ने इन मुज़ाकरात में शिरकत की हामी भरी थी, ताहम वो भी आज होने वाले मुज़ाकरात में शिरकत नहीं करेंगे। मुज़ाकरात में शिरकत के हवाले से पूछे गए सवाल के जवाब में सदर ट्रंप ने इशारा दिया था कि अगर सदर पुतिन शरीक होंगे तो वो भी मुज़ाकरात में शिरकत करेंगे। दूसरी जानिब यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की की जुमेरात को तुर्की के दारुल-हुकूमत इस्तांबुल में आमद मुतवक्के है, जहां उनकी मुलाकात सदर तैयब उर्दवान से होगी। याद रहे कि ज़ेलेंस्की भी कह चुके हैं कि वो मुज़ाकरात में सिर्फ उसी वक्त शामिल होंगे अगर सदर पुतिन भी ऐसा करते हैं। दिसंबर 2019 के बाद से पुतिन और ज़ेलेंस्की में कोई बिल मुशाफा मुलाकात नहीं हो सकी है। इतवार के रोज़ जब सदर पुतिन ने बराह रास्त मुज़ाकरात की तजवीज़ पेश की थी तो सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर अपने एक पैगाम में कहा था कि रूस और यूक्रेन के लिए मुमकिना तौर पर एक बड़ा दिन है। इंडिया की अमीर तरीन कारोबारी शख्सियत मुकेश अंबानी की दोहा में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और अमीर कतर से मुलाकात हुई है। खबरसा इदारे रॉयटर्स के मुताबिक मुकेश अंबानी की ये मुलाकात दोनों मुमालिक में हुक्काम के साथ ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए अहम तस्वर की जा रही है। याद रहे कि कतर के खुद मुख्तार वेल्थ फंड QIA ने गुज़िश्ता बरसों के दौरान मुकेश अंबानी के इंडिया में उनके कारोबार रिलायंस इंडस्ट्री में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी कर रखी है, जबकि दूसरी जानिब मुकेश अंबानी गूगल और मेटा जैसी अमेरिका की टेक जॉइंट कंपनीज के साथ कारोबारी शराकतदार भी हैं। रॉयटर्स के मुताबिक तवक्को है कि मुकेश अंबानी दोहा के लोसेल पैलेस में
ट्रंप के लिए दिए जाने वाले सरकारी इशाइये में भी शिरकत करेंगे। ताहम ये वाज़ेह नहीं कि इस मुलाकात के दौरान सरमायाकारी या कारोबारी बातचीत भी हो पाएगी या नहीं। याद रहे कि रवां साल फरवरी में कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल सानी ने इंडिया का दौरा किया था, जहां उनके मुल्क ने मुख्तलिफ सनतों में $10 अरब की सरमायाकारी का वादा किया था। पाकिस्तान के वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने बुध को ऑपरेशन बुनियान उन मरसूस की फ्रंट लाइन पसरूर छावनी सियालकोट का दौरा किया, जहां उन्होंने इंडिया पाकिस्तान की हालिया कशीदगी में गैर मामूली बहादुरी और पेशा वराना सलाहियतों का मुजाहरा करने वाले फौजियों को खराजे तहसीन पेश किया और कहा कि आपने इंडिया से 1971 का बदला इस जंग में ले लिया है। ये वो अचीवमेंट मैं समझता हूँ कि आदमी कोई किताबों में ख्वाबों में सोच सकता था। इट इज कॉल्ड अनथिंकेबल विक्ट्री, और ये अल्लाह ताला ने मेरी नजर में उसको आप किसी और तरीके से ले सकते हैं, ऑल्दो इन अ डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट, लेकिन 1971 की जंग में हिंदुस्तान से आपने इस जंग में बदला ले लिया। वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने फौजी जवानों और अफसरान से अपने खिताब में कहा कि मिस्टर मोदी, अगर दोबारा ये रास्ता इख्तियार करोगे तो मुंह की खाओगे। अगर दोबारा हमले का सोचा तो जो कुछ तुम्हारा बचा है वो भी खत्म हो जाएगा। ISPR के मुताबिक इस दौरे के दौरान वजीर आज़म को ऑपरेशन की तफसीलात और तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। पाकिस्तानी फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक इस दौरे में वजीर आज़म के हमरा खारजा दिफा, मनसूबा बंदी और इतलात के वफाकी वज़रा भी थे, जबकि फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर और पाकिस्तान फिजाइया के एयर मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू भी शामिल थे। वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने खिताब में इंडियन क़यादत को मुखातिब करते हुए कहा कि सिंध तास मुआहदे से मुतल्लिक कभी सोचना भी ना। अगर आपने पानी बंद करने का सोचा भी तो वो रेड लाइन है, तो वाकई फिर खून और पानी इकट्ठा नहीं बहेगा। फिर ये कड़ियल जवान पानी का अपना हक वापस लेंगे और इसको मौजूदा सूरत हाल में इसी तरह कायम रखेंगे। वो पानी का हक पूरी तरह उसको रिट्रेट करेंगे और उसको मौजूद सूरत हाल में उसी तरह कायम रखेंगे। फिर उसने कहा कि we will talk only on terror। मिस्टर मोदी 1971 में मुक्ति बानी को किसने ट्रेन किया था और किसने ट्रेन करके हिंदुस्तान में उनको उस पार भिजवाया और बगावत पर उकसाया। समझौता ट्रेन के ऊपर अटैक किसने किया था? मिस्टर मोदी, ये पूरी दुनिया अच्छी तरह जानती है। बलूचिस्तान में अभी हालिया हफ्तों में जो ट्रेन हाईजैकिंग का अफसोसनाक तरीन वाकया हुआ, उसमें BLA, TTP और उसके ताने बाने आपके साथ मिलते हैं। शहबाज शरीफ ने यह भी कहा कि इंडिया ये समझता था कि रिवायती जंग में पाकिस्तान बहुत पीछे रह गया है, मगर जिस तरह इस महाज पर हमारी फौज ने मुकाबला किया, अब इस पर माहिरीन की तरफ से कॉलम लिखे जाएंगे। वजीर आज़म ने फौजी जवानों और अफसरान से अपने खिताब में कहा कि मैं आज यहाँ एक एक अफसर को सलाम पेश करने आया हूँ। जिस तरह आपने पाकिस्तान का वकार बढ़ाया, इसके लिए मेरे पास मौजू अल्फाज नहीं हैं। वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने इंडिया के वजीर आज़म को मुखातिब होकर कहा कि हम तैयार हैं, अमन के लिए भी और जंग के लिए भी, चॉइस आपकी है। उन्होंने कहा कि तुमने नीलम जहलम को तबाह करने की कोशिश की, इसका ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ, मगर अगर आप इसे तबाह करते तो हम तुम्हारे बगले हार समेत दीगर असासे तबाह कर देते। शहबाज शरीफ ने वजीर आज़म मोदी की तकरीर का हवाला देते हुए कहा, हम सिर्फ दहशतगर्दी पर बात करेंगे। पाकिस्तान के वजीर आज़म ने मोदी को मुखातिब होकर मजीद कहा कि 1971 में मुक्ति बानी को किसने तरबियत दी, किसने उन्हें बगावत पर उकसाया, समझौता ट्रेन पर किसने हमला किया। बलूचिस्तान में जो ट्रेन अगवा का अफसोसनाक वाकया हुआ, उसमें BLA और TTP के ताने बाने आपसे मिलते हैं। शहबाज शरीफ ने यह भी कहा कि कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करना होगा। उन्होंने कहा कि हम थानेदार नहीं हैं, हम खित्ते में अमन चाहते हैं।
आओ मिलकर आग को खत्म करें। लेकिन हम अमन के दाई हैं। आओ इस खत्ते को मिलकर सच्चे दिल के साथ इसको अमन का गहवारा बनाएं, आग न लगाएं। आओ आग को खत्म करें कि क़यामत तक इंशाअल्लाह पाकिस्तान जिंदा और जावेद रहेगा। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। इंडिया के वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि वो दुनिया से पूछना चाहते हैं कि क्या पाकिस्तान जैसी गैर जिम्मेदार कौम के हाथों में मौजूद एटमी हथियार महफूज हैं। उन्होंने मजीद कहा कि मेरा मानना है कि पाकिस्तान के जोहरी हथियारों को बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी यानी IAEA की निगरानी में लिया जाना चाहिए। आज श्रीनगर की धरती से मैं पूरी दुनिया के सामने यह सवाल उठाना चाहता हूं कि क्या ऐसे गैर जिम्मेदार और रोग नेशन के हाथों में परमाणु हथियार सुरक्षित हैं? मैं दुनिया के सामने यह सवाल खड़ा करना चाहता हूं। मैं मानता हूं कि पाकिस्तान के एटमी हथियारों को IAEA इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की निगरानी में लिया जाना चाहिए। मैं ये कहना चाहूँगा और साफ तौर पर कहना चाहूँगा। राजनाथ सिंह ने जुमेरात की सुबह ये बयान इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में बादामी बाग कैंटोनमेंट में इंडियन फौज के जवानों से खिताब करते हुए दिया। उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया ने देखा है कि कैसे पाकिस्तान की जानिब से इंडिया को एटमी हथियारों से मुतल्लिक धमकियां दी गईं। उनका मजीद कहना था कि इनके दौरा कश्मीर का मकसद कश्मीरी आवाम और यहाँ तैनात फौजियों का शुक्रिया अदा करना है, क्योंकि जिस तरह का रद्द अमल उन्होंने पहलगाम हमले के बाद दिया वो काबिल तहसीन है। इस दौरे के आगाज पर उन्हें इंडियन फौज की जानिब से शेल गोलों और मिसाइल के टुकड़े भी दिखाए गए जो इंडिया के मुताबिक मुबैना तौर पर पाकिस्तान की जानिब से फायर किए गए थे। उन्होंने तकरीब से खिताब करते हुए दहशत गर्दी और दहशत गर्दों के पाकिस्तान में मौजूद ठिकानों से मुतल्लिक उन्हीं इल्जामात को दोहराया जो इंडिया गुज़िश्ता कई दिनों से आयद करता चला आया है और जिन्हें पाकिस्तान बारहा मुस्तरद कर चुका है। पाकिस्तानी फजाइया ने दावा किया है कि उसने भारतीय जदीद ड्रोन्स और ब्रह्मोस मिसाइलों को सॉफ्ट किल टेक्नोलॉजी के जरिए कामयाबी से नकारा बना दिया, जिससे वो पाकिस्तानी फौजी तनसीबात और एयर बेसिस को निशाना ना बना सके। दूसरी जानब भारतीय फौज ने भी ये दावा किया है कि उन्होंने पाकिस्तानी मिसाइलों को सॉफ्ट और हार्ड किल दोनों तरीकों से रोका और अपने एयर बेसिस को बचाया। ब्रह्मोस मिसाइल क्या है? ब्रह्मोस मिसाइल दरअसल भारत और रूस का मुश्तरका मंसूबा है जो सुपरसानिक रफ्तार से सफ़र करता है और इंतहाई दुरुस्तगी से अपने हदफ को निशाना बना सकता है। इस मिसाइल के तकनीकी पहलू और हालिया झड़प में इसका किरदार जानने के लिए हमारी साथी मुनज़्ज़ा अनवार की ये खसूसी रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तानी फिजाइया का दावा है कि उसने हालिया कशीदगी के दौरान इंडिया के जदीद तरीन ड्रोन्स और ब्रह्मोस मिसाइलों को सॉफ्ट किल टेक्नोलॉजी के जरिए नकारा बनाया। ब्रह्मोस हाई स्पीड ब्रह्मोस ट्रेवलिंग ऑलमोस्ट एट 3000 किलोमीटर्स पर आवर। एयर वाइस मार्शल औरंगजेब अहमद के मुताबिक मुसलसल ब्रह्मोस मिसाइल दागे जा रहे थे जो 3000 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सफर कर रहे थे। लेकिन दूसरी जानिब इंडियन फौज भी यही दावा कर रही है कि उन्होंने पाकिस्तानी मिसाइलों को सॉफ्ट और हार्ड किल सिस्टम से रोका और अपनी एयर बेसिस को बचाया। तो सवाल ये है कि ब्रह्मोस मिसाइल है क्या और क्या वाकई इसे रोकना इतना मुश्किल है? ब्रह्मोस एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जिसे ज़मीन, समंदर या फिजा से फायर किया जा सकता है। ये इंडिया और रूस के मुश्तरका इदारे ब्रह्मोस एरोस्पेस का तैयार करदा हथियार है। 2001 में इसका पहला तजर्बा हुआ और अब इसके हाइपरसोनिक वर्जन पर भी काम जारी है। लफ्ज़ ब्रह्मोस दो दरियाओं के नामों से लिया गया है, इंडिया का ब्रह्मपुत्र और रूस का मॉस्कोवा। ब्रह्मोस एरोस्पेस की वेबसाइट के मुताबिक ब्रह्मोस 2 स्टेज मिसाइल है। पहले मरहले में ठोस ईंधन से चलने वाला बूस्टर मिसाइल को आवाज़ से भी ज़्यादा तेज़ रफ्तार पर ले जाता है। दूसरे मरहले में माया रैम जेट इंजन जो मिसाइल को क्रूज फेज में तकरीबन मार्क 3 की रफ्तार तक पहुंचा देता है। इसमें स्टेल्थ टेक्नोलॉजी, एडवांस गाइडिंग सिस्टम और एम्बेडेड सॉफ्टवेयर मौजूद है जो इसके हमले इंतहाई दुरुस्त, तेज़ और इसे रोकना मुश्किल बनाता है। ब्रह्मोस एरोस्पेस की वेबसाइट के मुताबिक ब्रह्मोस तकरीबन 290 किलोमीटर तक मार्क करने की सलाहियत रखता है, यानी हदफ को रद्द-ए-अमल का वक्त नहीं मिलता। परवास का वक्त इंतहाई कम होता है और दुनिया का कोई भी डिफेंस सिस्टम इसे आसानी से रोक नहीं सकता। ये एक फायर एंड फॉरगेट मिसाइल है, यानी इसे फायर करने के बाद मुसलसल निगरानी की ज़रूरत नहीं रहती। ये खुदकार तरीके से अपने हदफ तक पहुंच जाता है।
برہموس کی 4 اقسام ہیں: زمین سے زمین پر، سمندر سے زمین پر، فضا سے زمین پر اور آبدوز سے داغا جانے والا ورژن۔ خاص طور پر SU-30 MKI طیارے پر نصب ورژن کو انڈین ایئر فورس استعمال کرتی ہے۔ یاد رکھیں کروز میزائل 3 قسم کے ہوتے ہیں: سب سونک آواز سے کم رفتار والا میزائل، سپر سونک آواز سے 3 گنا زیادہ رفتار والا میزائل اور ہائپر سونک آواز سے 5 گنا زیادہ رفتار والا میزائل۔ برہموس سپر سونک میزائل ہے اور انڈیا اس کے ہائپر سونک ورژن پر کام کر رہا ہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان حالیہ کشیدگی کے دوران اسرائیل وہ واحد ملک تھا جس نے کھل کر انڈیا کی حمایت کی۔ یہ حمایت سفارتی بیانات تک محدود نہیں رہی بلکہ دفاعی تعاون کی صورت میں بھی سامنے آئی ہے۔ سوال یہ ہے کہ اسرائیل انڈیا کا اتنا مضبوط حامی کیوں ہے؟ اس کی وجوہات میں دفاعی معاہدے، اسلحے کی تجارت اور خطے میں مشترکہ اسٹریٹجک مفادات شامل ہیں۔ اس معاملے کی تفصیل جاننے کے لیے دیکھیے راج نیش کی یہ رپورٹ۔ جب انڈیا اور پاکستان ایک دوسرے کے علاقوں پر میزائلوں اور ڈرون سے حملے کر رہے تھے، اس وقت اسرائیل واحد ملک تھا جو کھل کر بھارت کی حمایت میں کھڑا تھا۔ پاکستان نے دعویٰ کیا تھا کہ انڈیا پاکستان پر اسرائیلی ڈرون سے حملہ کر رہا ہے۔ پہلگام میں حملے کے 2 دن بعد 22 اپریل کو اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتن یاہو نے انڈین وزیر اعظم نریندر مودی کو فون کیا اور کہا کہ حملے کے مجرموں کو سزا ملنی چاہیے۔ روس، جو کہ انڈیا کا تاریخی ساتھی ہے، اس سارے معاملے میں ذرا دور رہا اور اس نے اسرائیل کی طرح آواز نہیں اٹھائی۔ انڈیا نے جب پاکستان کے خلاف کارروائی شروع کی تو روس نے دونوں ممالک سے امن کی اپیل کی تھی۔ سن 2014 میں نریندر مودی کے وزیر اعظم بننے کے بعد سے انڈیا کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات مزید گہرے ہو گئے ہیں۔ 4 جولائی 2017 کو نریندر مودی اسرائیل کا دورہ کرنے والے پہلے انڈین وزیر اعظم بنے۔ پاکستان اور انڈیا کی لڑائی میں جب پوری دنیا نیوٹرل دکھائی دیتی تھی، اسرائیل وہ واحد ملک تھا جو انڈیا کی حمایت کر رہا تھا۔ سعودی عرب میں انڈیا کے سابق سفیر تلمیز احمد کے مطابق انڈیا میں برسر اقتدار جماعت کی اسرائیل کے ساتھ نظریاتی قربت ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اسرائیل و انڈیا کا پرانا رشتہ ہے۔ اسرائیل میں ہندوتوا اور صہیونی تحریک کے درمیان نظریاتی مماثلت دیکھی جاتی ہے۔ پاکستان کے خلاف اسرائیلی ڈرونز کے مبینہ استعمال کے حوالے سے انگریزی نیوز ویب سائٹ ٹائمز آف اسرائیل نے لکھا کہ یہ نہ صرف اسٹریٹجک اہمیت رکھتا ہے بلکہ یہ انڈیا اور اسرائیل کے بڑھتے ہوئے اسٹریٹجک تعلقات کی گہرائی کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ گزشتہ چند دہائیوں میں انڈیا اور اسرائیل کے تعلقات پختہ ہو چکے ہیں۔ یروشلم انسٹی ٹیوٹ فار اسٹریٹجی اینڈ سیکیورٹی کی سینئر فیلو ڈاکٹر اوشرت بھروادکر نے ٹائمز آف اسرائیل کو بتایا، اسرائیل انڈیا کی اسٹریٹجک حکمت عملی میں اہم کردار ادا کر رہا ہے، خاص طور پر پاکستان کے ساتھ بڑھتی ہوئی کشیدگی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں انڈیا کو اسرائیل سے کافی مدد مل رہی ہے۔ اسرائیل کے شہر تل ابیب میں انڈیا کے سفارت خانے کی ویب سائٹ کے مطابق اسرائیل میں اس وقت تقریباً 18,000 انڈین مختلف شعبوں میں کام کر رہے ہیں۔ انڈیا 15 اگست 1947 کو وجود میں آیا تھا، جبکہ اسرائیل کا قیام 14 مئی 1948 کو ہوا تھا، لیکن اس وقت انڈیا نے بھی اسرائیل کے قیام کے خلاف ووٹ دیا تھا۔ انڈیا کے سابق وزیر اعظم جواہر لال نہرو فلسطین کے بغیر اسرائیل کے قیام کے خلاف تھے۔ اگرچہ انڈیا نے 1950 میں اسرائیل کو تسلیم کر لیا تھا، لیکن سفارتی تعلقات 1992 میں اس وقت کے وزیر اعظم PV نرسمہا راؤ کے دور میں قائم ہوئے۔ اسی طرح انڈیا ان پہلے غیر عرب ممالک میں سے تھا جس نے 1988 میں فلسطین کو تسلیم کیا۔ سفارتی تعلقات قائم ہونے کے بعد سے دونوں ممالک کی دوستی مزید گہری ہوتی گئی۔ کسی بھی اسرائیلی وزیر اعظم کا انڈیا کا پہلا دورہ 2003 میں اٹل بہاری واجپئی کی حکومت کے دوران ہوا۔ ایریل شرون تب انڈیا آئے تھے۔ 2008 میں بھارتی وزیر دفاع وجے سنگھ نے اسرائیل کا دورہ کیا۔ اسرائیل کے لبرل اخبار ہیرٹز نے اس دورے کے حوالے سے لکھا تھا کہ دونوں ممالک کے درمیان دفاعی ساز و سامان کی خرید و فروخت کے حوالے سے بات چیت ہوئی تھی۔ اخبار نے اپنے تجزیے میں لکھا تھا کہ انڈیا اور اسرائیل کے تعلقات اس وقت مضبوط ہوتے ہیں جب انڈیا اور پاکستان کے درمیان تناؤ بڑھتا ہے یا انڈین سیاست میں دائیں بازو کا عروج ہوتا ہے یا اس کی قیادت میں مسلم مخالف جذبات بڑھتے ہیں۔ برطانیہ کے وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے امیگریشن پر قابو پانے کے لیے ایک نیا پلان پیش کیا ہے،
جس کے تحت ویزا قوانین کو مزید سخت بنا دیا جائے گا۔ حکومت کا کہنا ہے کہ اس اقدام سے ملک میں آنے والے افراد کی تعداد میں واضح کمی آئے گی۔ اس پلان سے نہ صرف کام کرنے کے لیے آنے والے غیر ملکی بلکہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آنے والے طلباء بھی متاثر ہوں گے۔ نئے امیگریشن پلان کی تفصیلات اور اس کے ممکنہ اثرات جاننے کے لیے دیکھیے ہمارے ساتھی علی کاظمی کی یہ خصوصی رپورٹ۔ I believe we need to reduce immigration significantly. برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر اور ان کی لیبر پارٹی نے حال ہی میں برطانیہ میں امیگریشن سے متعلق ایک وائٹ پیپر ایشو کیا ہے، جس کا مقصد برطانیہ میں کام کے سلسلے میں آنے والے لوگوں کی تعداد میں کمی کرنا ہے۔ پچھلے سال برطانیہ میں نیٹ مائیگریشن کا فگر 7,28,000 تھا۔ لیبر پارٹی نے الیکشن سے پہلے نیٹ مائیگریشن میں کمی کا وعدہ کیا تھا۔ The debate is not about the worth of migrants. It's about control of migration. تو لیبر پارٹی کی امیگریشن پالیسی کے اہم نکات کیا ہیں اور برطانیہ میں پڑھائی یا نوکری کے سلسلے میں آنے والوں پر ان نئی پالیسیز کا کیا اثر ہوگا؟ سب سے پہلی اور فوری تبدیلی تو یہ ہے کہ کیئر ویزے کو اگلے مہینے سے مکمل طور پر بند کر دیا جائے گا۔ پچھلے سال کیئر ویزے پر اپنے ساتھ ڈپینڈنٹس لانے کی سہولت کو بھی ختم کر دیا گیا تھا۔ برطانیہ نے کووڈ کے بعد غیر ملکی ہیلتھ کیئر ورکرز کو یہ ویزے جاری کرنا شروع کیے تھے، جس کے بعد برطانیہ کی نیٹ مائیگریشن میں بہت زیادہ اضافہ ہوا تھا۔ ہیلتھ کیئر ورکرز کی ضرورت تو اب بھی کم نہیں ہوئی، لیکن لیبر حکومت کی خواہش ہے کہ یہ نوکریاں اب برطانوی شہری کریں۔ When you have an immigration system that seems to bring in lower paid workers rather than invest in our young people. دوسری طرف جو لوگ سکلڈ ورکر ویزا پر برطانیہ آنا چاہتے ہیں ان کے لیے زیادہ تر نوکریوں میں ڈگری کو لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ ساتھ ساتھ برطانیہ میں ریزیڈنسی حاصل کرنے کی مدت کو بھی 5 سال سے بڑھا کر اب 10 سال کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک پوائنٹ سسٹم متعارف کروایا گیا ہے جس میں برطانوی سوسائٹی اور اکانومی میں حصہ ڈالنے پر ورک ویزا ہولڈرز کو پوائنٹس ایشو کیے جائیں گے، جن کو استعمال کر کے ریزیڈنسی کی اہلیت کی مدت میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ لیکن اس پوائنٹ سسٹم کی تفصیلات کیا ہیں اور 10 سالہ مدت کا اطلاق کب سے ہوگا؟ کیا صرف نئے ویزا ہولڈرز پر ہوگا یا ان لوگوں پر بھی ہوگا جو اس وقت برطانیہ میں کام کر رہے ہیں؟ حکومت چاہتی تو یہ ہے کہ برطانیہ میں اس وقت کام کرنے والے 15 لاکھ غیر ملکی ورکرز پر بھی یہ 10 سال کے دورانیے کا رول اپلائی ہو، لیکن ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ فیصلہ پبلک کے ساتھ مشورے کے بعد لیا جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کی۔ اب تک انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو اپنی ڈگری ختم کرنے کے بعد نوکری ڈھونڈنے کے لیے برطانیہ میں 2 مزید سال رہنے کی اجازت تھی۔ اب اس عرصے کو کم کر کے 1.5 سال کر دیا گیا ہے۔ ساتھ ساتھ غیر ملکی ورکرز کو نوکری دینے والی کمپنیوں کے لیے اسپانسرشپ فیس میں بھی 32% اضافہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ یونیورسٹیز سے فارن اسٹوڈنٹس کی ایڈمیشن فیس پر 6% ٹیکس لیا جائے گا، جس کی وجہ سے فارن اسٹوڈنٹس کی ٹیوشن فیس میں بھی اضافہ ہوگا۔ نئی امیگریشن پالیسی کا ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ تمام ورک ویزوں کے لیے انگریزی زبان کے ٹیسٹ کے کم سے کم سکور کی ریکوائرمنٹ کو بڑھا دیا گیا ہے۔ ویزا ہولڈرز کے ساتھ ساتھ بالغ ڈیپینڈنٹس کو بھی بنیادی انگریزی پر عبور کو ثابت کرنے کے لیے ٹیسٹ دینا ہوگا۔ لیبر پارٹی کی حکومت پر اپوزیشن کی کئی پارٹیز کی طرف سے بھی مائیگریشن کم کرنے کا سخت دباؤ ہے، اور یہ نئی پالیسی اسی سلسلے میں حکومت کا پہلا بڑا قدم ہے۔ یوگینڈا کے جنگلات میں چمپینزیوں کو پہلی بار اپنے زخموں کا علاج کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے، جہاں وہ مخصوص پودوں کا استعمال کر کے نہ صرف خود پر بلکہ اپنے ساتھیوں پر بھی مرہم لگاتے ہیں۔ یہ دلچسپ مشاہدہ ایک حالیہ تحقیق میں سامنے آیا ہے جو سائنسی جریدے فرنٹیئرز ان ایکالوجی اینڈ ایوولوشن میں شائع ہوئی ہے۔ مزید تفصیلات جاننے کے لیے دیکھیے BBC کی سائنس نامہ نگار وکٹوریا کی یہ رپورٹ، جسے پیش کر رہی ہیں عالیہ نازکی۔ یہ نوجوان چمپینزی ایک بہت باریک مگر حیرت انگیز کام کر رہا ہے۔ وہ پودے کے کچھ حصوں کو چبا کر اپنے زخم پر لگا رہا ہے۔ یہ صرف ایک مثال ہے کہ کیسے یوگینڈا کے بدونگو جنگل کے چمپینزیز اپنے زخموں کے علاج کے لیے پودوں کا استعمال کرتے ہیں۔ محققین نے برسوں تک ان چمپینزیز کی روزمرہ کی زندگی کا مطالعہ کیا ہے۔ انہوں نے چمپینزیز کے فرسٹ ایڈ کے ایک مکمل طریقے کا پتہ لگایا ہے جسے حال ہی میں شائع کیا گیا ہے۔ فرسٹ ایڈ میں ایسے پودوں کا استعمال بھی شامل ہے جنہیں دوا کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایک نر چمپینزی ایک پتے کو زخم پر لگا رہا ہے۔ یہ وہی پودا ہے جسے مقامی لوگ دوائی کے طور پر بھی جمع کرتے ہیں۔ اس
ہلتی ہوئی فوٹیج میں دیکھنا قدرے مشکل ہے، لیکن بائیں طرف اس نوجوان مادہ کو دیکھ، وہ چبائے ہوئے پودے کو اپنی ماں کے زخم پر لگا رہی ہے۔ یہ جنگلی چمپینزیز کا پودوں سے ایک دوسرے کے زخموں کا علاج کرنے کا نایاب ثبوت ہے۔ Some of the plants that the chimpanzees are using for these wound care behaviors. کچھ پودے جو چمپینزی زخموں کی دیکھ بھال کے لیے استعمال کرتے رہے ہیں وہ انسانی طب میں بھی استعمال ہوتے رہے ہیں، جبکہ کچھ ایسے بھی ہیں جن میں دوا کی خصوصیات پائی جاتی ہیں جو زخموں کو انفیکشن سے بچانے یا سوزش کم کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ قید میں ایک چمپینزی کی زندگی بالکل مختلف، لیکن چیسٹر چڑیا گھر میں بھی دیکھ بھال کرنے والوں نے اسی سے ملتے جلتے رویوں کا مشاہدہ کیا ہے۔ اگر انہیں یہاں چھوٹا سا زخم لگ جائے تو یہاں کیپر کے پاس آ کر انہیں دکھا بھی سکتے ہیں۔ ہاں بالکل، چمپینزی بہت دلچسپ ہیں، یہ بہت ہوشیار ہیں۔ یہاں ہم ان چمپینزیوں کے بارے میں بہت کچھ جانتے ہیں، لیکن جنگل میں ایسا سیکھنا ایسی چیز ہے جس کے بارے میں ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ یہ کر سکتے ہیں۔ تو اگر وہ جنگل میں فرسٹ ایڈ کے لیے مختلف پودوں کا استعمال کر رہے ہیں تو ہم ان کے لیے کچھ پودے یہاں لگا سکتے ہیں تاکہ ان کا رد عمل دیکھ سکیں۔ چمپینزی یہاں اس لیے پھلتے پھولتے ہیں کیونکہ وہ اس جگہ کے رازوں کو جانتے ہیں اور اپنے گرد و نواح میں ان چیزوں کے بارے میں معلومات رکھتے ہیں جو ان کے زندہ رہنے کے لیے ضروری ہیں۔ یہ ریسرچ ظاہر کرتی ہے کہ یہ ذہین پرائمیٹس اپنے ارد گرد کے ماحول کو کتنے اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں۔ یہ انسان کے قریب ترین زندہ رشتہ داروں میں سے ہیں۔ جنگل میں ان کا مطالعہ سماجی روابط، بات چیت اور ایک دوسرے کی دیکھ بھال کے طریقوں کی ابتدا کے بارے میں ہماری سمجھ بوجھ میں اضافہ کرتا ہے۔ سامعین، یہ پہلی بار نہیں تھا جب پاکستان اور انڈیا کے درمیان مکمل جنگ ہوتے ہوتے رہ گئی ہو۔ نومبر 1986 میں بھی راجستھان کے صحرا میں انڈین فوجوں کے اجتماع نے خطے میں شدید کشیدگی پیدا کر دی تھی، جس پر پاکستان نے بھی اپنی بری اور فضائی افواج کو ہائی الرٹ کر دیا تھا۔ اس دوران پاکستان کے فوجی سربراہ جنرل ضیاء الحق اچانک ایک کرکٹ میچ کے بہانے بھارت پہنچے اور بھارتی وزیر اعظم راجیو گاندھی کے کان میں کچھ ایسا کہا جس سے ماحول یکدم تبدیل ہو گیا۔ اس تاریخی لمحے کی تفصیل جاننے کے لیے سنیے BBC ریڈز میں عادل فاروق کی تحریر، جسے پیش کر رہے ہیں عمر آفریدی۔ نومبر 1986 سے فروری 1987 تک پاکستان انڈیا کی جانب سے حملے کا سخت خطرہ محسوس کر رہا تھا۔ ایسے میں پاکستان کے فوجی سربراہ جنرل ضیاء الحق کی ٹیسٹ میچ دیکھنے کے لیے اچانک دلی آمد۔ انڈین وزیر اعظم راجیو گاندھی کی طرف سے بے دلی سے استقبال، ضیاء کی راجیو سے سرگوشی، موقع کے ایک عینی گواہ کے مطابق جسے سنتے ہی راجیو گاندھی کی پیشانی پسینے سے تر ہو گئی۔ جنرل ضیاء نے سرگوشی میں ایسا کیا کہا کہ فروری کی سردی میں بھی راجیو گاندھی کے ماتھے پر پسینہ آ گیا تھا؟ یہی سرگوشی آج BBC ریڈز کا موضوع ہے۔ تحریر عادل فاروق کی ہے، میں عمر آفریدی ہوں۔ آپ سن رہے ہیں BBC ریڈز۔ انڈین وزیر اعظم نے پاکستانی صدر سے ملتے وقت سرد مہری دکھائی تو راجیو گاندھی کے مشیر خاص بہرام نم موقع پر موجود تھے۔ وہ بیان کرتے ہیں، جنرل صاحب میچ دیکھنے کے لیے جے پور جانا چاہتے ہیں، تم ان کے ساتھ جاؤ گے۔ راجیو گاندھی نے یہ بات مجھ سے کہی، پھر کسی گرمجوشی کے بغیر اور غیر دوستانہ انداز میں اپنا ہاتھ جنرل ضیاء کی طرف بڑھا دیا۔ یہ دیکھ کر کہ اس قدر سرد مہری کے باوجود ان یعنی جنرل ضیاء کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، میں نے سوچا کہ یہ شخص کتنے مضبوط اعصاب کا مالک ہے۔ عین اسی لمحے جب میرے ذہن میں یہ خیالات ہلچل مچا رہے تھے، جنرل ضیاء نے سرگوشی کے انداز میں چند جملے کہے۔ میں نے دیکھا کہ یہ جملے سنتے ہی راجیو گاندھی کی پیشانی پسینے سے تر ہو گئی۔ جنرل ضیاء الحق نے راجیو گاندھی سے سرگوشی میں کیا کہا تھا؟ تفصیل سے پہلے اس وقت دونوں ملکوں کے درمیان کشیدہ حالات کا ذکر۔ 18 نومبر 1986 پاکستانی سرحد کے قریب واقع راجستھان میں انڈین فوجوں کا اجتماع۔ ظاہری مقصد براسٹیک کے نام سے فوجی مشقیں۔ پروفیسر علم خالد نے ایکسرسائزز براسٹیک کے بارے میں انڈیا کے سرکاری ذرائع کے حوالے سے اپنے تحقیقی مقالے میں لکھا ہے کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا نے اس سے بڑی جنگی مشقیں نہیں دیکھی ہوں گی۔
انہوں نے مشقوں کے 3 مقاصد بیان کیے ہیں: تصادم کی صورت میں انڈین افواج کی نقل و حرکت کی اہلیت جانچنا، تصادم کی صورت میں فوجی کمک کی اہلیت پر رکھنا اور پاکستانی مسلح افواج پر اپنی بالادستی ثابت کرنا۔ جارجیا سدرن یونیورسٹی کے پروفیسر شفقت ہاشمی لکھتے ہیں کہ رقبے کے اعتبار سے ان مشقوں کا دائرہ انڈیا کے راجستھان یعنی پاکستان کے بہاولپور اور رحیم یار خان سے لے کر پاکستان کی بحری سرحدوں کورنگی کریک تک وسیع تھا۔ ان میں انڈین ایئر فورس کے جیگوار اور مگ طیارے حصہ لے رہے تھے۔ پاکستان محسوس کرتا تھا کہ اس دوران میں اس کی ایٹمی تنصیبات پر بھی حملہ کیا جا سکتا ہے، اسی لیے اپنی آرمرڈ کور اور سدرن ایئر کمانڈ کو انڈین سرحد کے قریب تعینات کر دیا۔ انسٹیٹیوٹ آف پیس اینڈ کانفلکٹ نئی دہلی کے پروفیسر PR چاری نے اپنی کتاب انڈو پاکستان نیوکلیئر اسٹینڈ آف میں لکھا ہے کہ اصل منصوبہ یہ تھا کہ پنجاب پر حملہ کر کے اسے سندھ سے کاٹ دیا جائے تاکہ پاکستان کی ایٹمی صلاحیت کے حقیقت بننے سے پہلے ہی اس کا خاتمہ کر دیا جائے۔ امریکی دفتر خارجہ کی تجزیہ کار ہولین ایلیزا نے اس سلسلے میں خیال ظاہر کیا کہ ان دنوں پاکستان کے صوبہ سندھ میں صورتحال خاصی خراب تھی، انڈیا اس سے فائدہ اٹھانا چاہتا تھا۔ دی یوز آف فورس، ملٹری پاور اینڈ انٹرنیشنل پالیٹکس کے مصنف اور دفاعی محقق رابرٹ آرٹ لکھتے ہیں کہ اتنے بڑے پیمانے پر فوجی مشقوں کا مقصد پاکستان کو مشتعل کرنا تھا تاکہ وہ جوابی کارروائی کرے، جس سے انڈیا کو اس کی جوہری تنصیبات پر حملے کا موقع مل جاتا۔ چند سال پہلے منظر عام پر لائی گئی امریکی وزارت خارجہ کی خفیہ دستاویزات کے مطابق امریکی صدر رونالڈ ریگن کو خدشہ تھا کہ پاکستان نے اگر یورینیم کی افزودگی جاری رکھی اور وہ مقررہ حدود سے بڑھ گئی تو اس کے نتیجے میں انڈیا پاکستان کی ایٹمی تنصیبات پر حملہ کر دے گا، جس سے دونوں کے درمیان مکمل جنگ چھڑ سکتی ہے۔ امریکی صدر نے یہ اطلاع نان پیپرز اور ایک خط کے ذریعے جنرل ضیاء الحق تک پہنچا دی تھی۔ یہ تھے وہ حالات جب جنرل ضیاء الحق 21 فروری 1987 کو بظاہر انڈین کرکٹ بورڈ کی دعوت پر دلی پہنچے تھے۔ وزیر اعظم راجیو گاندھی جنرل ضیاء سے نہیں ملنا چاہتے تھے، مگر قریبی مشیروں اور حزب اختلاف کے مشورے پر انہوں نے ان کے استقبال کا فیصلہ تو کر لیا، لیکن ان کے انداز میں گرمجوشی نام کو نہ تھی۔ بہرام نم لکھتے ہیں کہ جنرل ضیاء نے راجیو گاندھی کا رویہ محسوس کیا، لیکن اپنے چہرے پر مسکراہٹ برقرار رکھی۔ عین اس وقت جب وہ جے پور روانگی کے لیے اٹھے، انہوں نے بہرام نم کی موجودگی میں راجیو گاندھی کو مخاطب کیا اور کہا، تم پاکستان میں انویڈ یعنی حملہ کرنا چاہتے ہو، ٹھیک ہے کرو، لیکن یاد رکھنا اس کے بعد دنیا چنگیز خان اور ہلاکو خان کو بھول جائے گی، صرف ضیاء الحق اور راجیو گاندھی کو یاد رکھے گی، کیونکہ یہ جنگ روایتی نہیں ایٹمی ہوگی۔ ہو سکتا ہے اس جنگ کے نتیجے میں پاکستان صفحہ ہستی سے مٹ جائے، لیکن مسلمان دنیا میں موجود رہیں گے، کیونکہ دنیا میں مسلمانوں کے بہت سے ملک ہیں۔ رہ گئے ہندو تو یاد رکھنا اس تباہی کے نتیجے میں ہندوستان مٹ گیا تو دنیا بھر سے ہندوؤں کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ اگر تم نے میری واپسی سے قبل اپنی فوج کو واپسی کا حکم نہ دیا تو پاکستان پہنچتے ہی میرے منہ سے ایک ہی لفظ نکلے گا، فائر۔ بہرام نم نے انڈیا ٹوڈے میں لکھا کہ اس لمحے میں نے جنرل ضیاء کی طرف دیکھ کر سوچا کہ یہ شخص بر صغیر کو راکھ کے ڈھیر میں بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پاکستان کے سابق وزیر راجہ ظفر الحق جنرل ضیاء الحق اور راجیو گاندھی کے درمیان اس ملاقات اور اس مکالمے کی تصدیق کرتے ہیں، البتہ ان تفصیلات کی تصدیق نہیں کرتے جو بہرام نم نے بیان کی ہیں۔ انہوں نے BBC کو بتایا کہ جنرل ضیاء الحق نے راجیو گاندھی کے ساتھ ملاقات کی تفصیلات ذاتی طور پر انہیں بتائی تھیں۔ ان کا کہنا تھا کہ راجیو گاندھی رخصت کرنے کے لیے جب اٹھے تو جنرل ضیاء الحق نے ان سے کہا کہ آپ ذرا میری بات سن لیں۔ یہ کہہ کر وہ اپنے میزبان کو ایک طرف لے گئے اور ان سے کہا کہ جو کچھ آپ کے پاس ہے وہی کچھ میرے پاس بھی ہے، یعنی ایٹمی اسلحہ، اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ سرحدوں سے اپنی فوجیں ہٹا لیں۔
راجہ ظفر الحق کے بقول جنرل ضیاء نے مجھے بتایا کہ یہ سن کر راجیو گاندھی کے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ راجہ ظفر الحق بحرامنم کے اس بیان کو درست نہیں سمجھتے کہ جنرل ضیاء نے کہا تھا کہ بر صغیر کی تباہی کی صورت میں دنیا میں مسلمان تو رہیں گے مگر ہندو اس کرۂ ارض سے مٹ جائیں گے۔ بہرحال جنرل ضیاء کے اس دورہ انڈیا کے بعد صورتحال بدل گئی۔ ٹھیک ایک ہفتے بعد 27 فروری کو انڈیا کا سرکاری وفد اسلام آباد پہنچا اور دونوں ملکوں کی افواج کے کشیدگی سے پہلے کی پوزیشن پر چلے جانے پر اتفاق ہو گیا۔ پاکستان کے فوجی حکمراں کے اس غیر معمولی دورے کے بارے میں امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے نامہ نگار رچرڈ ونٹراب نے ایک دلچسپ رپورٹ لکھی۔ انہوں نے لکھا کہ ایک ایسے وقت میں جب پاکستان اور انڈیا کی مسلح افواج سرحدوں پر آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کھڑی ہیں، پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق 68 رکنی وفد کے ساتھ انڈیا پہنچ گئے ہیں۔ بظاہر ان کا یہ دورہ کرکٹ کا میچ دیکھنے کے لیے ہے۔ انڈین حکام یہ خیال تسلیم کرنے پر آمادہ نہیں دکھائی دیتے کہ یہ دورہ دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی کے خاتمے کے سلسلے میں کسی پیش رفت کا باعث بن سکتا ہے۔ اس کے برعکس اس دورے کے ذریعے، جسے کرکٹ ڈپلومیسی کا نام دیا جا رہا ہے، پاکستان انڈیا پر سفارتی سبقت حاصل کرتا دکھائی دیتا ہے۔ خود جنرل ضیاء الحق نے اپنی پہلکاری کو کرکٹ برائے امن کا نام دیا تھا۔ اس واقعے کے برسوں بعد معروف مبصر سوتک بسواس نے بی بی سی کے لیے ایک رپورٹ میں جنرل ضیاء کے ایک جملے کا ذکر کیا، جس میں جنرل ضیاء نے صحافیوں کو مخاطب کر کے کہا تھا، آپ انڈیا کے باؤنسر کے جواب میں میرے چھکے کو کیوں نظر انداز کرتے ہیں؟ اور سامعین، اس کے ساتھ ہی اب سیربین کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، مگر اجازت لینے سے پہلے اب تک کی خاص خبریں۔